अस्सलाम वालेकुम। हमारे दीन का एक बहुत बड़ा पहलू रूहानी है। अपने आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका पे अगर आप निगाह डालिए तो जहां एक तरफ दीन की तालीम दी जा रही है, कानून, फिक़ा और सुन्नत नबवी के जरिए दुनिया के ज़ाहिरी मामलात को तय किया जा रहा है, वहां पूरी हयात मुबारक में अगर आप देखिए तो पूरी हयात मुबारक बजाते खुद एक मोज़ा भी है। जिंदगी का कोई शोबा, कोई महाज जंग और कोई सुन्नत नबवी की मिसाल ऐसी नहीं है कि जहां पर रूहानी क़ुव्वतों और ताकतों के जरिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर मामूली तौर पर ऐसे काम जिनको आम इस्तिलाह में अंबिया के जरिए मोज़ा और दूसरे तमाम अफराद के लिए कश्फ करामत जिसे कहा जाता है, उसके तहत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रोल, अपने मिशन, अपनी ड्यूटी को आगे ना बढ़ाया हो। चाहे वो जंग बदर के मौके पर वमा रमैत इज़ा रमैत वलाकिन अल्लाह रमा वाली आए तो कि आपने नहीं मारा जब मारा वो अल्लाह ने मारा, या चांद को दो टुकड़े करने वाला मामला हो, या हजारों की तादाद में वो मौजज़ात, यानी सैयद सुलेमान नदवी और शिबली नोमानी ने जो किताब सीरत नबी लिखी है उसकी तो एक पूरी जिल्द आपने मौजज़ात नबवी पे बांधी है। किस तरीके से आपकी उंगलियों मुबारक से पानी निकलना शुरू हुआ, बकरी ने दूध ज्यादा देने शुरू कर दिए और हजारों वाकयात। ये बात हमें कुरान पाक में इस कदर तफसील से मिलती है कि तमाम अंबिया को मोज़े तोहफे के तौर पर दिए गए थे। कोई नबी ऐसा नहीं जो अपने साथ मोज़े लेकर ना आया। दूसरे लफ्जों में हम ये कह सकते हैं कि हर नबी जहां वो साहिब शरीयत, साहिब किताब वजूद होते हैं, वहां साथ साथ एक बहुत स्ट्रॉन्ग, प्रोमिनेंट और डोमिनेंट स्पिरिचुअल फैक्टर उनके साथ होता है, एक रूहानी ताकतें उनके साथ होती है। और इन रूहानी ताकतों का होना भी सुन्नत नबवी में से है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन उलूम में से है कि जो आपने अपनी उम्मत को आगे तकसीम किए, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती इस खजाने को लेकर भी आज तक इस चश्मे को जारी रखे हुए हैं। दौर नबवी की बेइंतहा मिसालों के साथ जब हम खिलाफत राशिदा की तरफ बात करते हैं तो हमको इसमें भी कसरत से ऐसे वाकयात मिलते हैं कि जहां सहाबा कराम से कश्फ व करामात या ऐसे मफौकुल फितरत या मफौकुल अकल, अकल से भी बढ़कर बाला ऐसे वाकयात होते हैं कि जिनको इंसान देखकर ये सोचने पे मजबूर हो जाता है कि जाहिरी उलूम के अलावा कोई और भी ऐसे उलूम उस वक्त वहां मौजूद थे कि जिनका आम अफराद को इल्म नहीं था, लेकिन खास अफराद कि जब वो अपने ईमान की तरक्की करते करते मुसलमान, मोमिन, मुत्तकी, मोहसिन, सौले, शहीद और सदीक के मकामात तक पहुंचते हैं तो वहां पे अल्लाह ताला की तरफ से कोई बराह रास्त उलूम या सीना बसीना ऐसे उलूम कि जो आम अफराद तक जिनकी रसाई न थी, हम इस पूरे खजाने को हर जगह समुंदर की तरह बहता हुआ देखते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या जो कुरान में बयान किया गया है वो बजाते खुद एक बहुत बड़ी दलील है इस बात के ऊपर कि मूसा अलैहिस्सलाम साहिब किताब नबी होने के साथ साथ खिज़र अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि हमें वो उलूम भी सिखाइए, और खिज़र अलैहिस्सलाम अल्लाह की शरीयत पर नहीं मशीयत पर होते हैं। बराह रास्त कमांड और अथॉरिटी अल्लाह की होती है और अल्लाह के हुक्म से कुछ ऐसे काम कर रहे होते हैं जो ज़ाहिरी तौर पर शरीयत से समझ में आने वाले नहीं होते, जब भी मूसा अलैहिस्सलाम उन पर एतराज करते हैं। इसी तरह हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से भी एक हदीस शरीफ, उनकी रिवायत आती है जिसका मफहूम है कि मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्म के दो खजाने हासिल किए, दो ज़ुर्फ हासिल किए, एक मैंने आपको तकसीम कर दिया और अगर दूसरा मैं आपको बताऊं तो आप मेरी गर्दन उड़ा दें। इमाम मालिक जिन्होंने मालिकी फ़िक़ह जारी किया, आप खुद ये रिवायत करते हैं कि मैंने अपने उस्ताद से दो इल्म हासिल किए हैं, एक इल्म तो मैंने तुम लोगों को बता दिया, यानी मालिकी फ़िक़ह आपकी वजह से जारी हुआ, और फरमाते हैं लेकिन दूसरा इल्म मैं तुम लोगों को बताऊं तो तुम लोग इसको बर्दाश्त नहीं कर सकोगे। ये रूहानी डायमेंशन है, ये स्पिरिचुअल डायमेंशन है। और जिस तरह कुरून उला का कोई वाकया मुकम्मल नहीं हो सकता, कुरून उला की तारीख और दास्तान मुकम्मल नहीं हो सकती जब तक हम मुसलमान फातिहीन और मुजाहिदीन का जिक्र न करें, मुसलमान फतूहात का जिक्र न करें। सैयदना खालिद बिन वलीद, साद बिन अबी वक़ास, अमर बिन आस और कुतैबा बिन मुस्लिम, तारिक बिन ज़ियाद, मोहम्मद बिन कासिम, नूरुद्दीन जंगी, सलाहुद्दीन अय्यूबी और रुकनुद्दीन बैबरस और सुल्तान मोहम्मद फातेह के बगैर कुरून उला की कोई मुजाहिदाना तारीख मुकम्मल नहीं। इसी तरह इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम अबू हनीफा, इमाम बुखारी और इनकी तरह के जलील क़द्र औलिया, फ़ुक़रा, उलमा, उनके बगैर कुरून उला की तारीख मुकम्मल नहीं होती। और इसी तरह जब तक कि हम अहले तरीक़त, अहले मार्फत और उशाक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो तमाम लोग कि जो दीन के स्पिरिचुअल और रूहानी डायमेंशन को साथ लेकर आगे चले, उनका जिक्र किए बगैर भी कुरून उला की तारीख मुकम्मल नहीं होती। खिलाफत राशिदा के बाद खिलाफत तीन चश्मों में तब्दील हो गई। एक चश्मा सियासत की तरफ गया और सियासी खिलाफत अलग हुई, दूसरी तरफ दीनी खिलाफत औलिया अल्लाह की वो उन तमाम उलमा के पास गई जो अपनी जात में अल्लाह के वली, लेकिन उन्होंने तवज्जो दी दीन के ज़ाहिरी फ़िक़ा को, लॉ को, हदीस को, तफसीर को और इल्म रिवायत को जमा करने में, जिनका जिक्र हम कर चुके हैं
امام احمد بن حنبل، مالک، شافعی، ابو حنیفہ اور انہی جیسے اولیاء، بزرگ اور علماء. لیکن جو دین کی وہ تیسری ڈائمنشن جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے قرآن میں آتا ہے کہ آپ الکتاب کی تعلیم بھی دے رہے ہیں، حکمت بھی سکھا رہے ہیں، آپ تزکیہ بھی فرما رہے ہیں، جسے قرآن کی اصطلاح میں تزکیہ اور احسان کہا جاتا ہے، جسے ہم مسٹیکل ڈائمنشن کہیں گے. وہ جہاں پہ انسان کے قلوب کا تزکیہ کیا جاتا ہے، وہ جہاں پہ انسان کی قلبی بیماریوں کو علاج کیا جاتا ہے، وہ جہاں پہ انسان کو حسد، کینہ، ریاکاری، مکاری، دھوکہ، غصہ اور اسی قسم کی ان امراض سے نجات دلائی جاتی ہے جو اس کے قلب اور اس کے وجود کے اندر ہوتے ہیں، اور ان سب کی صفائی کرنے کا نام تزکیہ ہے. یہ سارے علوم اس روحانی چشمے سے جاری ہوتے ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تزکیہ فرما کر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابہ میں تقسیم کر کے کیا کہ جن کو آج ہم طریقت کے نام سے یاد کرتے ہیں. شریعت ظاہری علوم، طریقت باطنی علوم، وہ علوم جن پر آپ فتویٰ نہیں لگا سکتے. انسان کے قلب کے اندر، انسان کے دل میں کتنی لالچ ہے، کتنی خواہشات نفس ہیں، کتنا وہ لالچی ہے، کتنی بزدلی ہے، کتنی کمزوری ہے، کتنا شرک وہ اپنے وجود میں کرتا ہے، ان پر فتوے نہیں لگائے جا سکتے. ان بیماریوں کا علاج طریقت کے راستے سے، تزکیہ اور احسان سے کیا جاتا ہے. اور یہ پوری ایک الگ ایک دنیا ہے، ایک الگ ایک راز ہے، ایک الگ ایک نظام جاری ہے. سب سے پہلے جو صحابہ کرام کے دور میں ہمیں اس طرح کی کئی مثالیں ملتی ہیں کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مصر میں دریائے نیل کو خط لکھ کر بھیجتے ہیں، یہ آپ کی روحانی ڈائمنشن کا آپ نے تھوڑا سا اظہار فرمایا. تمام خلفاء راشدین اور صحابہ اپنے اس روحانی پہلو کو چھپا کے رکھتے تھے، لیکن یہ باتیں بے اختیار ان سے ظاہر ہوتی چلی جاتی تھی. جگہ جگہ ہم کو ایسی مثالیں ملتی ہیں ویئر یو ریئلائز کہ یہ لوگ پراسرار لوگ تھے. یہ ظاہر میں جو دیکھنے میں نظر آتے ہیں، حقیقت میں اس سے کہیں زیادہ گہرے، کہیں زیادہ پراسرار، کہیں زیادہ پرنور، کہیں زیادہ روحانی وجود ہے. اور اگر انسان صرف اپنی عقل سے ان کو پرکھنے کی کوشش کرے، اگر صرف ظاہری تاریخ پڑھ کر ان کو ایک عام بشر اور انسان کی حیثیت سے دیکھنے کی کوشش کرے گا، تو دین کے ایک بہت بڑے روحانی پہلو سے گریز کرے گا. اس سے اس کی نگاہ چوک جائے گی کہ جو ان پرسنالٹیز کے، ان مبارک وجودوں نے اپنے وجود میں، جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ نور پیوست کر دیا تھا. اسی طرح یا ساریت الجبل والی خوبصورت روایت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کہ آپ مدینے میں ہیں اور آپ عراق میں فوجوں کو لڑتے ہوئے حکم دیتے ہیں کہ پہاڑ کے پیچھے دیکھو، اور وہ پیغام اسی وقت فوجوں کو وہاں پہنچ جاتا ہے. سعد بن نبی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے جب آپ دریا کو حکم دیتے ہیں اور فوجیں دریا میں داخل کر دیتے ہیں، یہ تمام لوگ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کہ جب آپ بسم اللہ الذی لا یضر پڑھ کر زہر کی شیشی پی جاتے ہیں اور 60 مجاہدین کے ساتھ 60,000 پر حملہ کرتے ہیں، یہ تمام دنیا کی جتنی بھی پلاننگ تھی اس کے پیچھے اسٹرانگ اسپرچل کنٹینٹ تھا. اور اس سارے نظام کو بھی قرون اولیٰ کے دور میں پوری امت مسلمہ میں، یعنی چین سے لے کر یا ہندوستان سے لے کر اسپین تک، اس کثرت سے ایسے اولیاء اور فقراء پیدا ہوئے کہ جنہوں نے اس طریقت کو، اس معرفت کے سلسلے کو، ایک عشق الہی کو، ایک تزکیہ و احسان کے نظام کو جاری اور قائم رکھا اور آج تک جاری ہے. حضرت حسن بصری اس میں بہت بڑا نام ایک شروع میں تشریف لاتے. آپ تابعی بزرگوں میں سے ہیں، آپ امہات المومنین کی گودوں میں کھیلے ہوئے ہیں. ایک دفعہ دیکھا اس حالت میں کہ آپ نے اپنے قمیض کے، اپنے کرتے کے بٹن کھولے ہوئے تھے. اب ساری عمر اس کے بعد ان صحابی نے اپنے کرتے کے بٹن کھول کے رکھے کہ میں نے رسول اللہ کو دیکھا ہے اور اسی طرح دیکھا ہے. اب یہ بات، اس پر فتویٰ نہیں لگایا جا سکتا، یہ عشق رسول کے معاملے ہیں. اسی طرح ایک صحابی نے ایک درخت کے نیچے سے حضور کو گزرتے دیکھا کہ جب حضور نے سر جھکایا اور وہاں سے گزر گئے کہ درخت کی شاخ نیچے تھی، لیکن وہ صحابی حتیٰ کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس درخت کے نیچے سے جب گزرتے تو سر جھکا کے گزرتے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح کیا تھا. حالانکہ ایسا کرنے کی ان کو حاجت نہیں تھی کیونکہ ان کا قد چھوٹا تھا اور ان کو سر جھکانے کی ضرورت نہیں تھی. یہ فتووں کے معاملے نہیں ہیں. اسی طرح ایک صحابی نے حضور کو سردیوں میں گرم چادر، کالی کملی لپیٹے ہوئے دیکھا اور اس کے بعد دوبارہ کبھی حضور کی زیارت نہیں ہوئی، لیکن ساری عمر ان صحابی نے کالی کملی، کالی چادر لپیٹ کے رکھی کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی حال میں دیکھا ہے. یہ فتووں کے معاملے نہیں ہیں، یہ عشق اور جنون اور پیار اور محبت کے معاملے ہوتے ہیں. یہ تزکیہ اور احسان کے سفر کے انداز ہیں. امام مالک کسی فتوے میں نہیں لکھا کہ آپ مدینے میں جوتے پہن کے نہ چلیں، کسی فتوے میں یہ نہیں لکھا کہ آپ مدینے میں گھوڑے یا اونٹ پہ سواری نہ کریں یا گاڑی میں نہ بیٹھیں. لیکن امام مالک فقہ کے اتنے بڑے امام، عشق رسول اور ادب رسول کا مقام یہ ہے کہ کبھی مدینے میں سواری پہ سوار نہیں ہوئے، جوتے پہن کے نہیں چلے، اور خود فرماتے ہیں کہ اگر روز مجھے زیارت رسول نہ ہو تو میری جان نکل جائے، میں زندگی نہ گزار سکوں. اتنا بڑا روحانی مقام ہے کہ زیارت رسول روز ہوتی ہے، جاگتے میں بھی اور خواب میں بھی. یہ وہ ڈائمنشنز ہیں کہ جن کو انسانوں کو سکھانے کے لیے جو خاص قسم کے لوگ آئے، جن کو ہم فقراء، اولیاء اور اللہ تعالیٰ کے خاص الخاص رازدار بندے کہتے ہیں،